स्पीक आउट के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। एक उस्ताद ने अपने शागिर्द से सवाल किया कि वो कौन से लोग हैं जो नमाज नहीं पढ़ते। एक बच्चे ने मासूमियत से जवाब दिया कि जो लोग मर चुके हैं वो नमाज नहीं पढ़ते। दूसरे बच्चे ने जरा निदामत से अपने उस्ताद को जवाब दिया कि जिन लोगों को नमाज पढ़ना नहीं आता वो लोग नमाज नहीं पढ़ते। जबकि तीसरे बच्चे ने बड़ा माकूल सा जवाब दिया, कहा कि वो लोग जो मुसलमान नहीं हैं वो लोग नमाज नहीं पढ़ते। उस्ताद इन बच्चों के ये जवाबात सुनकर सोच में गुम हो गया और एक पल हैरत से ये सोचता रहा कि मैं किस कैटेगरी में आता हूँ। क्या मैं मुसलमान नहीं हूँ, या मुझे नमाज पढ़ना नहीं आता, या फिर मैं मर चुका हूँ। तब उस्ताद को ये बात मालूम हुई कि वो जिंदा है, उसे नमाज पढ़ना भी आता है, लेकिन उसका ज़मीर मर चुका है। और सवाल ये जन्म ले गया दिमाग में कि क्या वो दायरा इस्लाम में है या फिर दायरा इस्लाम से खारिज हो चुका है। उलमाए उम्मत का इत्तेफाक है कि फ़र्ज़ नमाज जानबूझकर छोड़ना बहुत बड़ा गुनाह है। शरीयत इस्लामिया में ज़िना करने, चोरी करने और शराब पीने से भी बड़ा गुनाह नमाज को तर्क कर देना है। कुरान और सुन्नत दोनों ही नमाज छोड़ने वाले शख्स के कुफर पर दलालत करते हैं, जिसकी वजह से वो शख्स दायरा इस्लाम से खारिज हो जाता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, तर्जुमा, अगर वो तौबा कर लें, नमाज कायम करें और ज़कात अदा करने लगें तो वो तुम्हारे दीनी भाई हैं। यह आयत दलील इस तरह बनती है कि इसमें अल्लाह ताला ने हमारे और मुशरिकीन के दरमियान दीनी भाईचारे के क़याम को 3 शराइत के साथ जायज़ करार दिया है कि वो शिरकिया उमूर से तौबा करें, माफ़ी मांगें, गिड़गिड़ाएं और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करें। चुनांचे अगर मुशरिकीन शिरक से तौबा तो कर लें लेकिन नमाज और ज़कात का एहतमाम न करें तो वो हमारे दीनी भाई नहीं हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज का मुसलमान बड़ा बहाना बनाता है और आज के आसाइशों भरे दौर में भी ये बात कहता है कि मेरे पास वक्त नहीं है और मैं नमाज पढ़ने जाऊंगा तो मेरा नुकसान हो जाएगा। ज़रा वो वक्त याद कीजिए जब दीन इस्लाम को फैलाने वालों ने मुशक्क़तें काटी, मेहनतें की, उन्होंने अपने ऊपर जुल्म सितम और जबर बर्दाश्त किया, लेकिन अल्लाह ताला के दीन का झंडा सर बुलंद रखा और उसको पल भर के लिए भी झुकने नहीं दिया। और वो वक्त याद कीजिए, ज़रा उस बारे में सोचिए जब सहाबा कराम कुफार की आंखों में आंखें डालकर, उन लोगों की आंखों में आंखें डालकर जो अल्लाह ताला के दीन की सरेआम मुखालफत कर रहे थे, ताकत में थे, तादाद में ज़्यादा थे, मालो दौलत में ज़्यादा थे, उनकी आंखों में आंखें डालकर इस बात को बाबर करवाते रहे और इस बात पर कायम रहे और इस बात की तबलीग करते रहे कि ये कायनात एक अल्लाह ताला ने कायम की है। और नमाज कायम करके हम अल्लाह ताला के सामने ख़ुद को सजदे में गिरा लेते हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज जब हम मस्जिद में जाते हैं तो अंदर एयर कंडीशनर और उसकी ठंडी हवाएं हमारा इंतज़ार कर रही होती हैं। नरम कालीनों पर हम नमाज अदा करते हैं और हमारे पास तमाम तरह आसाइशें मौजूद हैं। सर्दियों में गर्म पानी है वज़ू करने के लिए और अच्छी अच्छी सवारियां हैं मस्जिदों में जाने के लिए और अंदर तमाम एहतमाम मौजूद है, लेकिन फिर भी हम उज़र पेश करते हैं, बहाने बनाते हैं और अपने फ़र्ज़ से जो है वो आंखें मोड़ लेते हैं, मुंह फेर लेते हैं। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, जो शख्स नमाज कायम नहीं करता उसे दुनिया में 5 सज़ाएँ दी जाएंगी, उसकी उम्र से बरकत उठा ली जाएगी, यानी उसकी ज़िंदगी बेबरकत हो जाएगी, नेक लोगों की निशानी उसके चेहरे से मिटा दी जाएगी। ऐसा शख्स जो भी नेकी करेगा अल्लाह ताला के यहाँ सवाब नहीं पाएगा और उसकी कोई दुआ आसमान तक नहीं पहुँचेगी। और अगर अल्लाह के नेक बंदे उसके हक़ में कोई दुआ करते हैं तो उनकी दुआ भी बेअसर होती है, जबकि मौत के वक्त भी बेनमाजी को सज़ाएँ दी जाएंगी। बेनमाजी की मौत जिल्लत के साथ होगी, मरते वक्त वो भूखा मरेगा। मौत के वक्त चाहे उसको कितना ही पानी पिलाएं लेकिन इस अस्का के मरीज़ की तरह उसकी प्यास नहीं बुझेगी और दुनिया से प्यास की ही हालत में वो रुखसत होगा। जबकि कब्र में भी उसे 3 सज़ाएं दी जाएंगी। बेनमाजी की कब्र इतनी तंग कर दी जाएगी कि उसकी पसलियाँ एक दूसरे में दाखिल हो जाएं। बेनमाजी की कब्र में आग दिखाई जाएगी, वो उसमें जलता रहेगा और कब्र पर
قبر میں اس پر ایک بہت بڑا سانپ مسلط کر دیا جائے گا جس کا نام الشجاع الاقرع یعنی گنجا سانپ ہے۔ اس کی آنکھیں آگ کی سی ہوں گی، ناخن لوہے کے ہوں گے، ہر ناخن کی لمبائی 1 دن کی مسافت تک ہوگی، یعنی تقریباً 12 کوس کے برابر اس کے ناخن ہوں گے۔ وہ میت سے کلام کرتے ہوئے کہے گا کہ میں گنجا سانپ ہوں۔ اس کی آواز بجلی کی سی کڑک دار ہوگی۔ وہ کہے گا کہ مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ نماز فجر ضائع کرنے پر سورج نکلنے تک مارتا رہوں، اور نماز ظہر ضائع کرنے پر عصر تک مارتا رہوں، اور نماز عصر ضائع کرنے پر نماز مغرب تک مارتا رہوں، اور نماز مغرب ضائع کرنے پر نماز عشاء تک مارتا رہوں، اور نماز عشاء ضائع کرنے پر نماز فجر تک مارتا رہوں، اور قیامت میں بھی اسے سزائیں دی جائیں گی۔ بے نمازی کا حساب بہت سختی سے لیا جائے گا۔ بے نمازی پر خدا کا قہر اور اس کا عذاب ہوگا۔ بے نمازی کو ذلیل کر کے جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ معزز ناظرین، یہ اتنا حساس معاملہ ہے اور ہماری اولین ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ہم دین اسلام کی تبلیغ کرتے ہوئے یہ بات مسلمانوں کو ضرور بتائیں کہ نماز کا فریضہ کتنا اہم فریضہ ہے۔ اگر دنیا اور آخرت کی کامیابی حاصل کرنی ہے تو نماز کی ادائیگی کو یقینی بنانا ہوگا، ورنہ تمام تر آسائشوں کے ساتھ بھی ہماری زندگی مشکلات سے گھر جائے گی، اور وہ چیزیں جنہوں نے آسانی پیدا کرنی تھی وہ ہمارے لیے مشکل کا پیغام لے کر آئیں گی۔ یہاں پر ایک بڑی خوبصورت میں آپ کے ساتھ بات شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک شخص مسجد میں جا رہا تھا اور مسجد میں جا کر اس نے نماز ادا کرنی تھی، اور اس کے لیے اس نے پاک صاف لباس پہن رکھا تھا۔ جب وہ مسجد میں گیا اس نے نماز ادا کی اور پھر اپنے گھر واپس آیا، اور پھر اس نے اگلی نماز کا ارادہ کیا اور پھر وہ نماز پڑھنے گیا، پھر اپنے گھر واپس آیا، اور پھر اگلی نماز کا جب اس نے اہتمام کیا اور پھر وہ اپنے گھر واپس آیا، تو ذرا تصور کیجئے کہ اس نے کتنی مرتبہ وضو کیا اور اپنے آپ کو کس قدر پاک صاف رکھا، اور سارا دن خود کو گناہوں سے اس نے محفوظ رکھا، اپنے کپڑوں کی، اپنے جسم کی حفاظت کرتا رہا، اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتا رہا اور اپنے آپ کو وضو میں رکھا۔ بھلا ایسا شخص کسی جراثیم یا پھر کسی وبا کا شکار ہو سکتا ہے؟ جو شخص اپنے آپ کو دن میں 5 مرتبہ صاف ستھرا رکھتا ہے، اپنی صفائی کرتا ہے، اپنے لباس کو صاف رکھتا ہے، اور جو شخص مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہے، یا پھر اگر وہ مسجد میں نہیں جا رہا گھر میں نماز کا اہتمام کرتا ہے کسی وبا کی وجہ سے، تو کیا ایسا شخص کبھی بیمار ہو سکتا ہے؟ وہ شخص کتنا خوش نصیب ہے جس کو اللہ تعالیٰ دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ تو دعا کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ اس ویڈیو کو سننے اور دیکھنے والے تمام مسلمانوں کو نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جانے انجانے میں، جان بوجھ کر یا پھر کوتاہی میں یا پھر کسی بھی وجہ سے کوئی نماز چھوٹی ہے، اللہ تعالیٰ اس غلطی کو معاف فرمائے اور ہمیں 5 وقت کا نمازی بنائے، تاکہ ہم اس دنیا اور آخرت کی کامیابی سمیٹتے ہوئے اپنا فرض بھی پورا کریں۔ ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو برائے مہربانی ویڈیو کو لائک ضرور کریں، کومنٹ سیکشن میں قیمتی رائے کا اظہار لازمی کیجیے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل اسپیک آؤٹ کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسپیک آؤٹ کو سبسکرائب لازمی کریں، تاکہ تمام ویڈیوز آپ کو مستقبل میں بھی ملتی رہیں۔